बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। खुदा की कसम मैं किसी चीज को भी जन्नत पर तरजीह न दूंगा, चाहे मेरे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, चाहे मुझे जला डाला जाए। ये कहा और तेजी के साथ हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ चला गया और उनकी फौज में शामिल हो गया। जिस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के करीब पहुंचा, अर्ज की, कुर्बान जाऊं ए फर्जंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं वही हूँ जिसने आपको वापस जाने से रोका था। मैं आपके साथ साथ रहा और आपको इस बयाबान में उतरने पर मजबूर किया। मैं नहीं समझता था कि आपकी पेशकश को ठुकरा दिया जाएगा और इस तरह तंगी में मुब्तला कर दिया जाएगा। मैंने जो कुछ किया अब शर्मिंदा हूँ और बारगाह खुदा में तौबा करता हूँ। अफ्तराली मिन ज़ालिका तौबतुन, क्या मेरी तौबा कबूल होगी? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ, तुम्हारी तौबा कबूल होगी, घोड़े से उतर आओ। हुर ने अर्ज की, मैं सवार हूँ, बेहतर यही है कि उतरने से कबल थोड़ी देर दुश्मनों से जंग कर लूँ, आखिरकार तो मुझे उतरना ही है। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खुदा तुम पर रहम करे, जो चाहे करो। हुर मैदान में आए और लश्करे उम्र साद के मुकाबले होकर खुतबा फरमाया। उन्हें सरजनश करते हुए आखिर में फरमाया, तुमने ज़ुर्रियत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बुरा बर्ताव किया, खुदा तुम्हें क़यामत के दिन सैराब ना करे। दुश्मन ने हुर पर तीर बरसाने लगे। हुर वापस इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में आए और एक वफादार सिपाही की तरह जानबाजों की सफ में बैठ गए। अरशाद शेख मुफीद, जिल्द 2 सफ़ा 102 ता 104, आलामुल वरा सफ़ा 239। हुर का जिगर खराश नाला। बाज़ रवायात में है कि जब बारगाह हुसैन अलैहिस्सलाम में हुर को कबूलियत से सरफराजी मिली तो इमाम अलैहिस्सलाम से इजाज़त तलब की ताकि अहले हरम की खिदमत में माजरत पेश करे। इमाम अलैहिस्सलाम ने इजाज़त दी। हुर अहले हरम के खैमों के नज़दीक पहुंचा, शिकस्ता दिल और बहते आंसू के साथ अर्ज करने लगा, सलाम हो आप लोगों पर ए ख़ानदान नबुव्वत, मैं वही शख्स हूँ जिसने आप हजरात का रास्ता रोका था, आपका दिल तोड़ा, आपको डराया। अब मैं शर्मिंदा हूँ, आप हजरात से माफ़ी का ख्वास्तगार हूँ, आप लोगों की पनाह तलब कर रहा हूँ, उम्मीदवार हूँ कि माफ़ फरमाइए और फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में मेरी शिकायत ना कीजिएगा। हुर की जिगर खराश फरियाद ने अहले हरम को इस कदर मुनकलब किया कि नाला व शयून की आवाज़ बुलंद हो गई। हुर ने यह देखा तो बुलंद आवाज़ से रोने लगा और घोड़े से उतर पड़ा, ज़मीन पर लौटने लगा, मुंह पर तमाचे मारने लगा और चिल्ला रहा था, काश मेरे हाथ पांव शल होते कि मैंने जो कुछ किया ना करता, काश मैं गूंगा होता कि जो कुछ कहा ना कहा होता, काश मैंने आप लोगों को वापस होने से ना रोका होता। बाज़ अहले हरम ने हुर को तसल्ली दी और उन्हें दुआएं दी जिससे उन्हें सुकून हुआ। मसाइबुल इब्रार बहवाला लकूल सदीद बशान हुर अज शहीद सफ़ा 116। हुर ने बारगाह इमाम में अर्ज की, फर्जंद रसूल पहला शख्स हूँ जिसने आपका रास्ता रोका। अब मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले कत्ल किया जाऊं ताकि शायद क़यामत के दिन उन लोगों में शामिल हो जाऊं जो आपके जद्दे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुसाफा करेंगे। इमाम अलैहिस्सलाम ने उसे इजाज़त दी। हुर ने मैदान में घोड़ा दौड़ाया और बिजली की तरह दुश्मनों पर हमलावर हुआ और वो ये रिज पढ़ रहा था, मैं वो हुर हूँ जिसका घर मेहमानों की पनाह था। मैं रस्म मेहमानी जानता हूँ, ख़ास तौर से ये मेहमानी जो मक्का व मना में खुदा के मेहमानों से भी ग्रामी तर है। इन बुज़ुर्गों की दिफा में जिस पर भी तलवार चलाऊं कोई परवाह नहीं। मैं वो हुर हूँ जो आज़ाद घराने में बढ़ा, आज़ादी विरासत में मिली। हुर के बेटे अली ने और भाई मसब ने शहादत हुर से पहले ही इमाम की बारगाह में आकर तौबा कर ली थी।
یہ دونوں بھی میدان میں جنگ کے لیے گئے۔ حر کے بیٹے علی نے دلیرانہ جنگ کی اور شہید ہوا، اور حر نے بیٹے کی شہادت دیکھ کر شادمانی ظاہر کی۔ مصعب نے حر کا رچ سن کر امام کی بارگاہ میں حاضری دی، دشمنوں سے جنگ کی اور شہید ہوا۔ حر کا غلام جس کا نام کرہ تھا، اس نے بھی شہادت حر کے بعد امام کی خدمت میں حاضر ہو کر توبہ کی۔ امام نے اس کی توبہ قبول کی، وہ بھی دشمنوں سے جنگ کر کے شہید ہوا۔ ناسخ التواریخ صفحہ 248 251، القول السدید بشان حر الشہید 127، روضۃ الشہداء صفحہ 281۔ واقعہ شہادت حر علیہ السلام۔ حر نے دشمنوں سے جنگ میں بے مثل شجاعت کا مظاہرہ کیا، بہت سے اشقیاء کو ہلاک کیا، یہاں تک کہ ان کا گھوڑا کمزور ہو گیا۔ وہ پیادہ ہو گئے اور جنگ جاری رکھی، 40 سے زیادہ اشقیاء کو قتل کر کے زمین پر گرے۔ امام علیہ السلام کے انصار آپ کو اٹھا کر امام کی خدمت میں لائے، ابھی رمق جاں باقی تھی۔ اس حالت میں امام علیہ السلام نے حر کے چہرے سے خون صاف کرتے ہوئے فرمایا: الست الحر کما سمتک وانت الحر فی الدنیا والآخرہ، تو آزاد ہے جیسا کہ تیری ماں نے تیرا نام رکھا، تو دنیا اور آخرت میں آزاد ہے۔ بہار الانوار جلد 45 صفحہ 14-15۔ بعض روایات میں ہے کہ امام علیہ السلام میدان میں حر کے بالین سر آئے اور فرمایا: امالی شیخ صدوق صفحہ 106۔ مادر حر کے نقل کے مطابق حر کے رشتہ داروں نے حر کی لاش اٹھائی اور اس جگہ لائے جہاں آج ان کا روضہ ہے۔ یہ روضہ امام حسین علیہ السلام سے 3 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ مقتل الحسین المکرم صفحہ 399۔ حضرت سید سجاد کا بیان ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے ایک صحابی نے بیان کیا کہ امام علیہ السلام نے حر کی لاش پر یہ اشعار فرمائے: لنعم الحر حر بنی ریاح صبور عند مختلف الریاح ونعم الحر از واسا حسینہ۔ کیا خوش قسمت ہے حر قبیلہ ریاح کا حر، جس نے مسلسل نیزوں کی بارش میں صبر کا مظاہرہ کیا۔ آفرین ہے حر پر جس نے حسین کی راہ میں فداکاری کا مظاہرہ کر کے ہدایت و فلاح پائی۔ آفرین ہے حر پر جو حسین کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے سب سے پہلے اپنی جان دی، پس اے پروردگار اسے جنت میں اپنا مہمان بنا اور ملی حوروں سے اس کی تزویج فرما دے۔ منقول ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے دیکھا کہ حر کی پیشانی سے خون جاری ہے تو اپنے رومال سے اس کا سر باندھا، اسے اسی رومال کے ساتھ دفن کیا گیا۔ کیا کہنا اس سعادت و افتخار کا۔ امالی السبتین جلد 1 صفحہ 368، بہار الانوار جلد 45 صفحہ 14۔ لاش حر پر امام سجاد علیہ السلام کا ارشاد: 13 محرم کو جب امام سجاد شہداء کے پارا پارا جسموں کو بنی اسد کی مدد سے دفن کر رہے تھے، آپ نے بنی اسد سے فرمایا: میرے ساتھ آؤ، لاش حر بھی دفن کرنا ہے۔ بنی اسد امام کے پیچھے پیچھے لاش حر کے قریب آئے۔ امام نے لاش دیکھ کر فرمایا: اما انت فلقد قبل اللہ توبتک وزاد فی سعادتک بذالک نفسک امام ابن رسول اللہ۔ خدا نے آپ کی توبہ تو قبول فرمائی، آپ کو سعادت سے سرفراز فرمایا، کیونکہ آپ نے فرزند رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں جان گنوائی۔ اس کے بعد بنی اسد کی مدد سے اسی جگہ لاش کو دفن کیا۔ خیال رہے کہ حر کے رشتہ داروں نے شہداء سے الگ 3 کلومیٹر تک لاش کو اس لیے ہٹایا تھا کہ لاش گھوڑوں سے پامال نہ کی جائے۔ مقتل الحسین المکرم
صفحہ 399۔ فرزند حور بکیر کی شہادت۔ حور نے اپنے ایک فرزند جس کا نام بکیر تھا اسے کہا کہ حملہ کرو، خدا تمہیں برکت دے۔ بکیر نے امام کی خدمت میں آ کر دست و پا کو بوسہ دیا اور ودا ہو کر میدان میں آیا۔ دونوں صفوں کے درمیان کھڑا ہوا تو حور نے آواز دی، بیٹا اس کی مدد کرو۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان۔ السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا، ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک، السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔